अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तवक्कल अब्बास, पाकिस्तान के बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर, सेल्फ हेल्प की ट्रेनिंग देने वाले सैयद कासिम अली शाह साहब आजकल सोशल मीडिया ब्रिगेड की ट्रोलिंग के ऊपर है। उसकी ट्रोलिंग की वजह बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा कासिम अली शाह साहब के बारे में बताता हूं। कासिम अली शाह साहब इल्म की दुनिया के नाम से काम करते थे। इनकी एकेडमी थी। हम लोग अपने शहर से कॉलेज लाइफ में इनके शहर लाहौर में जाते रहे और वहाँ पे ट्रेनिंग सेशन लेते रहे। बहुत अच्छे टीचर, बहुत अच्छे इंसान, मिलनसार, हेल्प करने वाले, अच्छी गाइडलाइन देने वाले, स्पेशली यूथ को। आप इनकी खिदमात का अगर एतराफ़ नहीं करेंगे तो आप नाइंसाफ़ी करेंगे। इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की और इस मुकाम तक पहुँचे। गुजरात के रहने वाले हैं लेकिन शुरू से ही अभी लाहौर में रह रहे हैं। ट्रोलिंग की वजह क्या हुई? ट्रोलिंग की वजह यह हुई कि चूंकि कासिम अली शाह साहब अपना पिछला जितना भी उनका पढ़ाने का वक्त है उसमें लोगों को उठाने को, सेल्फ हेल्प, इनफरादी तौर पे इन्होंने लोगों को आगे बढ़ने के लिए, चाहे वो कैरियर हो, चाहे वो कारोबार हो, चाहे उनका वो शोबा हो जिसमें वो नौकरी कर रहे हैं, वो जॉब कर रहे हैं, उसमें इन्होंने गाइडलाइन दी। और यकीन जाने इससे हज़ारों में नहीं लाखों लोगों की ज़िंदगियां बदली। लेकिन अब जो मेन अलमिया जहाँ से ये ट्रोलिंग उनके खिलाफ जो कैंपेन लॉन्च की गई वो कहाँ से शुरू की गई? कुछ दिन पहले उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान साहब का इंटरव्यू किया और उसमें उन्होंने टिकट मांग ली कि क्या आप मुझे टिकट देंगे? ना मेरे पास पैसा है, मैं पार्टी फंड नहीं कर दे सकता, रियल स्टेट का बिजनेस नहीं करता, तो क्या आप मुझे टिकट देंगे? मैं भी इस चीज़ से इख्तलाफ रखता हूं कि कासिम अली शाह साहब को यह बात नहीं करनी चाहिए थी। जब आप अपनी पूरी पिछली ज़िंदगी इस पाकिस्तान की कौम को, इस यूथ को यह बता रहे थे कि सिस्टम में ही खराबी है, तो फिर यह सवाल ही नहीं बनता कि आप उनसे उसी सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए टिकट मांग लें। आप इस वक्त जिस लाइन में हैं, आप उस लाइन में एक्सट्रीम पे हैं। इससे ज़्यादा शोहरत और पीक आपको नहीं मिल सकती। जिस पीक पे आप शाह साहब पहुंच गए हैं। लेकिन ज़रूरत नहीं थी कि आप ऐसी छोटी बात करते। जब आप ये कहते हैं कि आपने जिस कौम को जहां पहुंचाना है तो आज उसको सिलेबस पढ़ाना शुरू करें और 10 साल बाद वो कौम वहां पे पहुंच जाएगी। लेकिन आप उसी सिस्टम की खराबी, आप कहते हैं निज़ाम तालीम हमारा सही नहीं है, तो आप उसी निज़ाम तालीम का हिस्सा बनने जा रहे हैं, उसी सिस्टम की तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान को आप जमहूरियत के ज़रिए बेहतर नहीं कर सकते। अगर आप कर सकते, आप लोगों को, आपने हमें जितने लोगों की मिसालें दी हैं अपने लेक्चर्स में, तो क्या किसी सियासतदान की दी थी, इलेक्शन लड़ने वाले की दी थी, या उन स्कॉलर्स की, उन फिलासफर्स की दी थी जिन्होंने नज़रिया चेंज कर दिया लोगों का, एक नज़रिए पे काम किया और उसका नतीजा, अगर वो उस वक्त मौजूद नहीं थे, वो मर भी गए, लेकिन एक कौम ऐसी आई जिसने उस नज़रिए पे काम किया और उस मुल्क के हालात बदल के रख दिए। अब दूसरी बात, उन लोगों के लिए जो उनकी ट्रोलिंग कर रहे हैं, उनकी तौहीन कर रहे हैं, तो क्या हमारा दीन, हमारा मज़हब इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त देता है कि हम अपने मुखालिफ बंदे की तौहीन करें? क्या किसी से पूछा नहीं जा सकता? क्या हम किसी से इख्तलाफ नहीं रख सकते? आप लोग जब ड्राइंग रूम में बैठते हो तो उस वक्त ये बात कर देते हो कि हजरत अबू बकर से भी उनकी चादर के बारे में पूछ लिया कि बंदे ने, हजरत उमर ने भी ये फरमाया कि अगर फरात के किनारे पे एक कुत्ता भी मर गया तो ये उमर जो है उसका जवाबदेह है। तो इमरान खान साहब से क्या उन्होंने क्या तौहीन कर दी? उसकी एक टिकट की बात की। क्या इमरान खान साहब एक अवतार हैं कि उनके बारे में बात नहीं की जा सकती?
آپ میرٹ کی بات کرتے ہیں، بشرا بی بی کی ایک بہن جو دبئی میں ہے، ان کی وہاں پہ فنڈ ریزنگ کرتی ہے۔ پاکستان کے اندر ابھی کچھ دن پہلے اخباروں میں ایک خبر چھپی تھی کہ اس کو پاکستان میں کسی این جی او، کسی ادارے میں جو انہوں نے لانچ کیا ہوا تھا پی ٹی آئی نے، اس میں اس کے 10 لاکھ روپے اس کو تنخواہ مل رہی تھی، اور اس 10 لاکھ روپے لینے کے باوجود منتھلی 10 لاکھ روپے اس کی تنخواہ تھی، اور پورے وہ جتنا ٹرنیور تھا ان کی گورنمنٹ میں، وہ ایک دن بھی ادھر آ کے انہوں نے وہ جس مشن کے پہ کام کر رہی تھی اس میں ایک دن بھی انہوں نے آگے کوئی میٹنگ اٹینڈ نہیں کی، کوئی کام نہیں کیا۔ تو یہ میرٹ تھا پی ٹی آئی کا، یہ جو میرٹ کی بات کر رہے ہیں، یہ صرف پی ٹی آئی کا مسئلہ نہیں، مطلب نون لیگ، پیپلز پارٹی، پاکستان میں جتنی بھی جمہوری پارٹیاں ہیں سبھی اس میں شامل ہیں۔ تو کیا توہین کرنا کسی کا مقصد مطلب بنتا ہے کسی کی توہین کر دیں؟ آپ اختلاف رائے رکھ سکتے ہیں، آپ کسی سے بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کو توہین کرنا، اس کی ممیز بنانا عجیب و غریب قسم کی، اس کے بچوں کو اسکول کے اندر پرابلم کریٹ کی جا رہی ہے، ان کو ایسے دیکھا جا رہا ہے جیسے وہ کسی دوسری دنیا ایلینز ہے۔ سو ہمیں بحیثیت قوم، ایک بات جو ابھی کل آپ نے سیالکوٹ میں کی شاہ صاحب، وہ بہت اچھی بات تھی کہ تماشا کسی کا لگانا ہو، توہین کرنی ہو تو یہ پوری قوم نکل آئے گی، لیکن اگر آپ عقل کی بات کریں گے پاکستان کے اندر تو آپ کو شدید تنقید کے لیے بھی جو ہے نا وہ آمادہ ہونا چاہیے، آپ کو ٹرول بھی کیا جائے گا، چونکہ ہم عقل ہماری مت ماری گئی ہے۔ عباسی دور میں بہلول دانا ایک درویش گزرا ہے، اس کا ایک مشہور مقولہ ہے، اس کا قول ہے ایک، وہ کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو عذاب میں ڈالتا ہے تو اس کا سب سے پہلے جو اس قوم کے ساتھ کرتا ہے اس کی مت مار دیتا ہے۔ تو یقین جانے پاکستانیوں کی مت ماری گئی ہے، ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ ہمارا فائدہ کس میں ہے اور نقصان کس میں ہے۔ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے، لیکن یہ کہاں پہ کس باتوں پہ بحث رہے ہیں۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں اور اس ملک کو سنبھالیں، اور یہ توہین امیز جو رویہ ہے ہر کسی کے بارے میں اس کو چھوڑیں۔ آپ اختلاف رکھ سکتے ہیں، کسی سے نہ مانیں اس کی بات، لیکن کسی کی توہین نہ کریں، یہ بہت بڑا بلنڈر ہوگا، اور ہم آنے والی نسلوں کو کوئی اچھا ملک نہیں دے کے جائیں گے، اور مرنے کے بعد یقین جانیں وہ لعنت پھٹکار ہوگی جو قیامت تک برستی رہے گی۔ کتنی دیر رہیں گے؟ یہ جو 2023 ہے، ہم میں سے کوئی بندہ بھی 2123 میں نہیں ہوگا، ان کی قبروں کے اوپر کسی کا نام ہوگا، کسی کا نہیں ہوگا۔ کوئی یاد نہیں رکھے گا، صرف اس کو یاد رکھا جائے گا جس نے اچھا کام کیا ہوگا۔ اگر امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلیں گے تو لوگ دنیا اچھے لفظوں سے یاد کرے گی، لیکن اگر ان لاکھوں یزیدیوں کے نقش قدم پہ چلو گے تو لعنت اور پھٹکار پڑے گی۔ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے، ہم نے خود کرنا ہے کہ ہم نے کون سا راستہ منتخب کرنا ہے۔ تو جب بھی ذلت اور عزت کا راستہ آئے تو ہمیشہ عزت کا راستہ ہی منتخب کرنا چاہیے۔